अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी। आज का जो हमारा एडिशन है उसमें हमारे साथ असफर अली हैं, जो किसी उसके तारुफ के मोहताज नहीं। ही इज़ बीन अराउंड फॉर अ कपल ऑफ डेकेड्स एंड आई वुड से ही उन्होंने हमारी जो एंटरटेनमेंट मीडिया उस का जो अरीना है उसको शेप किया बाकायदा। आई वुड से फ्रॉम म्यूजिक टू to comedy and various others. So I mean, he's been around, very senior person. And we have Lubna Jarar. Um, ये भी बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं। ये बड़े मीडिया हाउसेस के साथ इन्होंने प्रिंट और डिजिटल मीडिया में काम किया है, वो सिंस द 90s एज वेल। और अब ये इंटरनेशनल जर्नलिज्म की जो इदारे हैं उनके लिए उनको रिप्रेजेंट करती हैं। तो इस पर्टिकुलर एडिशन का जो मौजू है वो थोड़ा सा ब्रॉड है, लेकिन कॉन्डक्ट है मीडिया का और मीडिया का रोल हमारी सोसाइटी में पाकिस्तान के अंदर। तो मेरा पहला जो ऑब्वियसली दिस ओपन प्लेटफॉर्म, सब इस पे ओपनली सवालात और जवाबात दे सकते हैं। तो मेरा एक वो था, वो ये जर्नलिज्म से थोड़ा सा लिंक था। वो ये कि मैं आई एम इंटरनेशनली बेस्ड, सो कंपैरिजन करने का थोड़ा सा मौका मिलता है। हम देखते हैं कि फॉर इंस्टेंस अगर इंग्लैंड में कोई क्राइम कमिट होता है, कोई कत्ल होता है, तो उसकी खबर जरूर आती है। आप देखते हैं कि खबर आई कि लंदन में एक बच्चा जो है वो अगवा हो गया, बाद में वो उसको मार दिया गया है। लेकिन उसके बाद साइलेंस होती है, क्योंकि जुडिशियल प्रोसेस जो है वो किक इन कर जाती है और वो अलाउ नहीं करती कि मीडिया जो है उसको कोई, मतलब इवन दो दे मे हैव द इंफॉर्मेशन, उनको उसको वो नहीं करने देते ब्रॉडकास्ट। और फिर जब इवेंचुअली केस सॉल्व हो जाता है तो फिर कुछ डिटेल्स कोर्ट रिलीज करता है, वो भी फैमिली की कंसेंट से। पाकिस्तान में देखें तो हमें हर चीज, मतलब मीडिया जो है वो हर चीज में इन्वॉल्व है। इवन आपके कई केसेस में मैंने देखा है कि वो बहुत ही ग्राफिक है। पाकिस्तान में इस किस्म की कवानीन हैं जो इसको रोकने के लिए हैं, लेकिन आई थिंक दिस कॉन्डक्ट इज नॉट गुड। प्राइवेसी नहीं है, आई थिंक दैट्स द करेक्ट वर्ड। So I'll ask, I'll hand it over to Asfar to start off with. क्या उनका क्या इस पे राय है? Okay, so Pakistan में before we jump to journalism or whatever, actually journalism मेरा forte नहीं है, लेकिन मैं समझता हूँ सोशल मीडिया को, मैं समझता हूँ न्यूज़ that is circulated on social media, मैं उसको समझता हूँ। एक ज़माने में before social media was even born, तो मानियों में यही करते थे, सोशल मीडिया भी कर रहा है। We were not in no way we were journalists. So in fact journalism का तो हमें होता था कि यार हम अमेरिका को somebody would remotely call us a journalist, तो हम लोग हंसते थे, कहते यार भाई easy हो जा, मतलब हमारी डिग्री इस पे नहीं है, ये बड़ा सीरियस काम है, ये तरीके से होता है, ये ऐसे नहीं होता। हम we used to correct them. एंड अब ये है कि जिसके हाथ में माइक है वो जर्नलिस्ट है, और जिसने अगर 4 लोग इकट्ठे कर लिए और 4 इंटरव्यू कर लिए तो वो जर्नलिज्म अपने साथ लगा लेते हैं आगे, और एक्सपर्ट एनालिस्ट एंड ऑल दैट। और इस तरह के बहुत सारे घूम रहे हैं, और अब तो बहुत सारों के नाम भी बन गए हैं। यू कांट टेक नेम्स बट दे आर वेरी पॉपुलर पीपल हु आर सपोजिटली जर्नलिस्ट, लेकिन दे आर नॉट इवन क्लोज। मैंने जियो में बड़े से काम किया और काफी क्लोजली काम किया विद सम सीनियर जर्नलिस्ट, तो मुझे अंदाजा है कि कैसे होते हैं जर्नलिस्ट। मेरे नाना जर्नलिस्ट थे, मेरे करीबी मेंटोर्स जर्नलिज्म पढ़ाते भी हैं, पढ़ते भी हैं, और अखबारों के एडिटर्स रह चुके हैं 90s में 80s में। तो उनकी तो सोच और बात करने का और जो उनका तरीका है न्यूज़ को कंडक्ट करने का, वो बहुत फर्क है। और आप सही करें कि ये जो अभी हालात हैं उसमें तो हर चीज इज डन फॉर रेटिंग्स, उसके लिए करते हैं। अब सोशल मीडिया की जो मेकिंग है वो कुछ इस टाइप की है, जो उसकी जो से बोलते हैं ना केमिस्ट्री जो है वो ऐसी है कि इट इज अ मीडियम ऑफ फ्यूअर वर्ड्स एंड वेरी क्विक इम्पल्स। अब जैसे आप अगर फेसबुक देखें या कोई भी इंस्टाग्राम देखें तो यू स्वाइप अप एंड यू जस्ट कीप गोइंग अप,
And one news is about a lion eating a woman in China, and the next news is somebody's baby shower. फिर एकदम से वो नया news आती है about this guy being mobbed, और उसकी अगली news आती है this semi nude girl is doing a mujra. It's like very इसका कोई पैटर्न नहीं है as such कि आप स्पेसिफिकली इंस्टाग्राम पे वही आप बार बार देखते रहेंगे, भले आपने अपनी मर्जी की साइट्स भी लाइक की भी हो, even then you will get to see something on the other which is just pertinent to you in some other aspect. It's not like a newspaper कि आपने इकोनॉमिक पेज खोला तो इकोनॉमिक की खबरें पढ़ रहे हैं, उसके बीच बीच में डांस भी आ जाएगा, कुछ भी आ जाएगा, सो ऐसा एक तरीके से इसका पैटर्न है. अब इसको चलाने के लिए you have to have sensationalism. शॉक एंड ऑ का जो एलिमेंट है उससे आपको व्यूअर्स मिलते हैं. शॉक एंड ऑ नहीं करेंगे आप कोई मजे की बात नहीं करेंगे, आप कोई इंटाइसिंग बात नहीं करेंगे, तो आपको कभी भी कोई देखेगा नहीं, सुनेगा नहीं. तो वो एक पैटर्न सा बन गया है. अब उसके अंदर आप पॉलिटिकल न्यूज कर लें, आप ये किसी किडनैपिंग की बात कर लें या कुछ कर लें. फिर एक और चक्कर है कि बिफोर वी जंप टू दिस, आई वुड से कि लॉज इन प्लेस नहीं है. यूके की आप बात है, यूके में लॉज दुनिया में सबसे ज्यादा वेल प्लेस्ड है हर चीज के लिए. मतलब बड़ी बड़ी चीजें वहां हुई हैं, बहुत सारे, मतलब स्कॉटलैंड यार्ड कहता है हम जब तक केस सॉल्व नहीं होंगे हम केस क्लोज नहीं कर सकते. ये तो उनका लॉ का हाल है. हमारे यहाँ तो केस क्लोज तो एक सेकंड में होता है, कुछ पैसे देने तो हो जाता है, ऐसा कोई चक्कर नहीं है. सो अनलेस वो केस उछल के मीडिया में ना आ जाए. Whenever a case comes into media, then the case becomes pertinent. इसलिए भी वो करते हैं कि मीडिया में केस को लेकर आओ. अब ये दुआ ज़रा किडनैपिंग केस है, अगर ये मीडिया में नहीं आता और हश हश रहता तो ये इतना कभी हुआ नहीं होता. वो लड़की पता नहीं कहाँ से कहाँ जा चुकी होती. वो तो बिकॉज मीडिया में आ गया तो उसकी कुछ इंपॉर्टेंस बन गई, अब लोग इन्वॉल्व हो गए हैं, अब उसको ट्रायल तक जाना पड़ेगा, अब उसके ऊपर परस्यू करना पड़ेगा. तो हमारे यहाँ थोड़ा सा लॉ रिवर्स्ड है. अव्वल तो लॉ ये कहता है कि जिसका अखबार है उसका न्यूज चैनल नहीं होना चाहिए, लेकिन मतलब ये तो एक डायरेक्ट पावर गेन का चक्कर है ना. तो यहाँ पर जितने लोगों के अखबार है उनका न्यूज चैनल भी है, तो वो तो लॉ वैसे ही नहीं फॉलो कर रहे. तो ये जो एक अच्छा, फिर कोई लॉ इन प्लेस भी नहीं है, बिकॉज लॉज तो हम गोरों के फॉलो कर रहे हैं, कोई वो इतने अपडेटेड है नहीं लॉज. तो वो हमारा कॉपीराइट लॉ नहीं है हमारे पास. पेमरा क्या करता है? पेमरा सुनता है कि आप उनके जानने वालों का मजाक तो नहीं उड़ा रहे, उनकी जानने वालों की बुराई तो नहीं कर रहे. तो वो ऊपर से फोन आता है कि इनकी बात ज्यादा हो रही है. वो कहते हैं आपने ये गलत किया, बिकॉज वो बाकियों को नहीं रोक रहे, वो उनको रोक रहे हैं जो उनके जानने वाले. इसकी हुकूमत है उसको रोक लेते हैं. तो पेमरा इज बिहेविंग लाइक अ स्टूज ऑफ द गवर्नमेंट एट दैट पर्टिकुलर पॉइंट. तो पेमरा का काम असल में यही तो है कि उस चीजों को इन प्लेस करना, लेकिन वो पेमरा नहीं कर सकती जब तक एक ऊपर तक एक लॉ ना बने, मीडिया लॉ ना बने, एक प्रॉपर मीडिया लॉ बने, उसके बड़े बड़े लोग आके बैठे हैं, बड़े जो जिनको पता है, जो बाहर से लोग इनवाइट करें, कैसे करेंगे पता नहीं, बट दैट्स द वे टू डू इट. फिर उस लॉ को फॉलो करना, इम्प्लीमेंट करवाना एक अलग अलग दुनिया है वो, कि उसको इम्प्लीमेंट भी करवाना है आपने, वो तो होता नहीं. तो ये इस तरह की चीजें हैं. तो जब वो कहते हैं तो मैं समझता हूँ कि जब जहां तक ये बात गलत भी है कि यार केस में एक चीज, केस चल रहा है किसी का, उसको आप मीडिया पे इतना उछाल रहे हैं तो वो केस में खलल पैदा करता है. वो कहता है there's a law in place that like the jury members are not allowed to talk about it anywhere, even at home. हमारे यहाँ वो है, लेकिन हमारे यहाँ ये फायदा है कि अगर वो मीडिया में आ जाता है तो किसी का भी केस हो, it becomes a bigger case. It becomes a bigger case, then people start talking about it, then बताने के लिए कि यार हमने कुछ किया नहीं है तो कुछ करते हैं. वही हुआ था उसमें, वो जो लड़की जिसकी डेथ हुई थी, मर्डर हुआ था, वो what was the name? Noor Muqaddam, that's right, Noor. That was a huge case और बड़ी बड़ी families involved थी. अब वो मीडिया पे जब आया तो उन फैमिलियों का नाम भी खराब हुआ, उससे प्रेशर पड़ा, फिर कोर्ट पे आई बात, कोर्ट पे प्रेशर पड़ा, फिर उस वो जो एक उनकी वो जो जहाँ वो लड़का पढ़ता था और पढ़ाता था, that हाँ, थेरेपी वर्क्स पे प्रेशर पड़ा, उनके लोग पकड़े गए. So we all know about this now because it was out in the media and out in the open. I wouldn't have known about it otherwise. इस तरह की रोज चीजें होती हैं, तो मुझे लगता है Lubna is a journalist, so Lubna would give a better insight in this, but that's my viewpoint. Lubna? So thank you. Yeah, I think असफर ने काफी चीजों को एक टच किया और काफी इम्पोर्टेंट बातें की हैं.
ایک تو یہ مجھے بتانا ہے کہ we do have media laws and rules. we have them in place. مگر اس میں پرابلم صرف یہ ہے کہ اویئرنیس بالکل نہیں ہے. ایک تو جرنلسٹ کو بھی اتنی اویئرنیس نہیں ہوتی ہے, اپنے لاز اور اپنے رائٹس نہیں پتا. ایز اے سٹیزن آف پاکستان ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کانسٹیٹیوشن میں کیا لاز ہیں. پاکستان میں بہت لیجسلیشن, امپلیمنٹیشن اور اویئرنیس دو چیزیں مسنگ ہیں, جس کی وجہ سے آپ کا جرنلسٹ کو خود ہی نہیں پتا ہوتا تو وہ آگے کیا بتائے. سیکنڈلی آئی اگری ود اسفر جب وہ کہہ رہے ہیں کہ میڈیا ایک بہت امپورٹنٹ رول اس لیے اس کا ہے کیونکہ یہاں پر کوئی چیز ہمارے ہاں آج سے میرے خیال میں جب زینب جو تھی قصور کی جو بچی جس کو ریپ کر کے اس کی باڈی گاربیج ڈمپ پہ جب ڈالی گئی ہے تو ہمارے اس ملک میں یہ بات سمجھی گئی اور ایکسیپٹ کی گئی کہ ریپ بھی ہوتا ہے, چائلڈ ابیوز بھی ہوتا ہے. میرے خیال میں جب سے میں نے اپنا کریئر سٹارٹ کیا ہے میں نے جینڈر پہ بہت سٹوریز کی, میں نے سوشل ایشوز پہ کیے, کرائم پہ کیے, لیکن میں شاید انگریزی میں کرتی تھی تو اتنا اس کا امپیکٹ نہیں تھا. اور اکثر ہم دیکھتے تھے جو ایسی امپورٹنٹ جو کرائمز ہیں جو میرے خیال میں سوشل ایشوز کے علاوہ بھی ایک بہت بڑا ایشو ہے, ان کو بالکل ہی بالکل ایک بلائنڈ اسپاٹ پہ تھا سوسائٹی کے. میڈیا والے بھی اس کو ایک آدھ لائن دیتے تھے اخبار میں اور بات ختم ہو جاتی تھی. خواتین کے مسائل ان کے ساتھ جو کرائمز ہیں وہ اتنے ہوتے ہیں, آنر کلنگ ہے, بہت سارے ایسے ہیں, وٹا سٹا ہے, سو مینی تھنگز آر گوئنگ آن, مگر وہ کلچرل اور کسٹم تھے اور اس کو اگنور کیا جاتا تھا یا پھر اس کو صرف خواتین کے صفحے تک اس کو محدود رکھا جاتا تھا. پھر کیا ہوا کہ جب زینب کا واقعہ ہوا, زینب قصور کا واقعہ ہوا, تو ایک وہی باتیں سوشل میڈیا نے اس کو اچھالا اور ایک اس پہ پورا مومنٹم بڑھا, پوری ملک میں ایک آگ لگ گئی. اور اس بچی کا خیر اس کو بچا تو کوئی نہیں سکا, لیکن اس کا جو مرڈر تھا وہ پکڑا گیا. یہ بالکل صحیح ہے کہ یہ نور مقدم کے ساتھ بھی یہی ہوا ہے, دعا زہرا کے ساتھ بھی ہے, اور بھی ایسے کیسز ہیں. لیکن اس سے قبل لوگ کہتے تھے ہمارے ہاں ریپ ہی نہیں ہوتا, ہمارے ہاں ایسے کوئی کرائمز ہی نہیں ہوتے, یہ تو ویسٹ کا مسئلہ ہے, یہ ہوا. تو میڈیا کا ایک یہ رول ہے جو ہم کہہ سکتے پازیٹیو ہے. دوسری طرف بالکل یہ رائٹ, میڈیا ہمارے یہاں کیوس پھیل جاتا ہے, ایک ہنگام مچ جاتا ہے, وی کراس باؤنڈریز, پرائیویسی کا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں ہے کہ اور اس کا یہ وجہ ہے کہ جب ہمارا رپورٹر یا ہمارا جو میڈیا پرسن ہے یا جو بیہائنڈ دا کیمرا ہے, جو کیونکہ براڈ کاسٹ از اے بگ تھنگ ہے, جو ہمارا بیہائنڈ دا کیمرا جو نیوز رومس میں لوگ بیٹھے ہیں وہ ٹرینڈ ہی نہیں ہے. ہماری ایک تو سوسائٹی کو نہیں پتا بہت ساری باتیں, ہمارے یہاں پرائیویسی کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے, ہمارے یہاں ڈیفیمیشن کا کوئی سمجھا ہی نہیں جاتا کہ کوئی امپورٹنس ہے. تو ہماری سوشل باؤنڈریز ہی نہیں ہے, تو وہ ریفلیکٹ ہوتی ہے میڈیا میں. اب ظاہر ہے ہم سب اس سوسائٹی سے ہیں, ہم نے جو سیکھا وہی ہم اپنے فیشن میں بھی لے کے آتے ہیں. تو ہاں بلر کرنا شروع کیا. مائنرز کا تو کوئی کانسیپٹ ہی نہیں تھا. مائنر اگر جو سروائیور ہے اوکے, اس سے جا کے آپ انٹرویو لے رہے ہیں, مطلب ان کے والدین کو نہیں پتا کہ وہ میڈیا کو روک نہیں سکتے. تو یہ بہت سارے ایسی چیزیں جو ہم اب ہم ٹریننگز کرا رہے ہیں. آئی ایم آلسو ٹریننگ پیپل, وی ٹرائنگ ٹو ٹیل دم یہ چیزیں نہیں کریں, یہ میڈیا میں الاؤڈ نہیں ہونی چاہیے. مائنرز کو آپ نہیں کر سکتے. زینب قصور کا ہوا تو اسے 1 سال پہلے قصور میں کوئی 700 بچوں کی پورن ویڈیوز بنی تھی. وہاں کے لوکل جرنلسٹ نے اس کو بریک کیا تھا, مین اسٹریم میڈیا نے اس کو مطلب میرے خیال میں 1-2 بلیٹنس میں آیا ہوگا, اس کے بعد اٹ نیور میڈ براڈ کاسٹ میڈیا. اگر اسی وقت اس پہ فوکس کرتے, قصور میں بہت پرابلم ہے اور ہم نے دیکھا کہ بہت سارے کیسز نکلے, مگر میڈیا wasn't focused اور انٹرسٹیڈ. ایونچولی اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہر چیز اب سامنے آ رہی ہے, مگر وہی بات ہے سر کی کہ سوشل میڈیا میڈ مین اسٹریم میڈیا ویک اپ. قندیل بلوچ کے اگر یاد ہو, شی واز دا فرسٹ سپر اسٹار آف سوشل میڈیا ان پاکستان. لوگ کچھ یہ کہتے ہیں کہ میڈیا نے اس کا social media is responsible for it. Had this been clamped down earlier کہ یار یہ ایک پرسنل چیز نکل آئی ہے, اس کو فوراً اسپریڈ نہیں کرو. ہمارے یہاں وہ روکنے کا کانسیپٹ نہیں ہے, چیزیں آؤٹ آف ہینڈ ہو جاتی ہیں. نہیں, ان سے کہا جاتا ہے قندیل بلوچ کا آپ نے اس کا آئی ڈی کارڈ دے دیا, پاسپورٹ دکھا دیا, دس از ناٹ انویسٹیگیٹو جرنلزم. ہمارے جرنلسٹ کو یہ اکسایا جاتا ہے کہ جا کے اور لے کے. اب سوشل میڈیا کا ایسا اور ہنگامہ مچ گیا کیونکہ جو لوگ جو جرنلسٹ بنے ہوئے ہر کسی کے ہاتھ میں مائک ہے, جیسے اسفر نے کہا. ابھی بھی دعا زہرا کے کیس میں جو زیادہ انفارمیشن دے رہے ہیں وہ نان جرنلسٹ کو پرنٹ میڈیا میں کام کرنا بہت ضروری ہے, کیونکہ وہاں آپ کو ایک ایک لفظ, ایک ایک پنچویشن, آپ کو ہیڈنگز, پکچرز,
वहां पर कहा जाता था ये पिक्चर क्यों लगा रहे हो तुम लोग, इतनी ग्राफिक पिक्चर कैसे एक लगी? इसमें मैं कमिंग आउट ऑफ द जर्नलिज्म, मे बी जर्नलिज्म एंड मीडिया, जो असफर जिसमें इन्वॉल्व है, मैं एक चीज देखता हूँ, एंड दिस इज जस्ट एन ऑब्जर्वेशन। तो अगर हम कोई ड्रामा देखते हैं या कोई और दूसरी एक कोई तंज़ो मज़ा का प्रोग्राम होता है, या कोई भी प्रोग्रामिंग जो चल रही है पाकिस्तान में, उसमें एक आपको एहसास ही होता है कि एक हायर मोरल ग्राउंड के ऊपर बातें हो रही हैं, मतलब एक हाई स्टैंडर्ड्स के ऊपर, कि मतलब रिश्वत गलत है या फला नेपोटिज्म गलत है, और आप किसी टॉक शोज के अंदर देख रहे होते हैं तो वो एक हायर मोरल ग्राउंड सबने लिया हुआ होता है, एज इफ हमारी सोसाइटी में एग्जिस्ट करता है। हम उस चीज को फेस नहीं करते कि ये एक्चुअली इज नॉट ट्रू। आई मीन फॉर इन सोशल फैब्रिक है, उसके अंदर वो जो मोरल हाई ग्राउंड है वो है ही नहीं ना। लोग उसको अगर आप घर में नहीं करते वो, तो वो आप कहीं पे भी नहीं करेंगे। आप यू कैन टॉक अबाउट इट on it could be a part of a script in a movie or a drama, or it could be a part of the conversation on a talk show, any channel they talk as if के। और दूसरी बात ये कि एक जो चीज मैंने देखी है कि वो बहुत ही एक स्पेसिफिक सेक्टर ऑफ द कंट्री को उस पर फोकस्ड होते हैं, द प्रिविलेज्ड पीपल। यार ये जितनी भी चीजें आप देख रहे हैं ड्रामों में देखते हैं आप, तो वो कोई सबके घर इतने बड़े होते हैं जो 88% लोग पाकिस्तान में अफोर्ड नहीं कर सकते, फॉर इंस्टेंस। और उनके मसले हैं वो जो 5% लोग हैं। ये जो एंकर, ये जो टॉक शोज आते हैं उसमें वो बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रहे होते हैं कि ये मतलब ये फर्ज कह रहे हैं अखलाकी तौर पे ये गलत है। भाई वो जो किसी गांव में बच्चे भूखे मर रहे हैं और उनके वालिदैन जो खुदकुशी कर रहे हैं, उनको इस बात की परवाह नहीं है कि फला चैनल पे फला साहब जो वो क्या कर रहे हैं, या वो देखते हैं ड्रामे जिसमें लोगों की 5-5 गाड़ी 10-10 करोड़ की खड़ी हुई हैं। दे कैन नॉट रिलेट टू दिस, सो दैट इज अनदर प्रॉब्लम आई सी विद दिस, कि वो एक इट डजंट That's just सर्व द entertainment. पॉपुलेशन Yeah, I प्रॉपर्ली। know, but if you see all over the world such dramas इसमें थोड़ा सा fantasy हो, मतलब एक larger than life हो, तो असर इस पे ज्यादा देंगे। लेकिन I think people find it like a release from the reality that they're facing, which is very very में bleak. से नहीं, जैसे 85 लोग ऐसे हैं, बल्कि ज्यादा। तो और हमारा मुल्क 230 मिलियन का मुल्क है, उसमें से अगर 85% लोग आर being sort of segregated into a non, क्या कहते हैं, एक ऐसी I think group that is not Asfar, important, तो Asfar, क्या Asfar, we can tell you this. I just put a point there, and then Asfar can take it from there. Sponsors भी इन्हीं को मिलते हैं, जो जैसे उदारी एक ड्रामा आया था, which is a social issue based ड्रामा, वो बॉयकॉट बंद कर दिया गया था, उसको स्पॉन्सर्स भी नहीं मिल रहे थे जब तक लोगों ने हंगामा नहीं मचाया। असर बताएंगे कि जाहिर है ये स्टोरी लाइंस वैसी ना दो चीजें। एक तो ये है कि हम बहुत ज्यादा डिप्रेशन क्रिएट करते हैं अपने प्लेस के अंदर थ्रू द स्टोरीज वी टेल। हम कभी भी ये नहीं दिखाते कि वो औरत जीत गई, इमेंसिपेशन हो गई, कोई उसको जस्टिस मिल गई, या उसको कोई, मतलब हम हमेशा दिखाते हैं कि पस्त ही रही। और हम ये चाहते हैं दिखाना, बिकॉज आई थिंक वो समहाउ दे फील के कैथारसिस हो जाता है औरत का ड्रामा देख के। जब वो किसी और को दुख में देखती है तो उसको लगता है कि मैं भी, मेरे साथ और भी लोग हैं। अच्छा, जहां तक ये बात है तो मैं उससे डिसएग्री करता हूँ कि नहीं होना चाहिए, इतनी डिस्पैरिटी नहीं दिखानी चाहिए हर वक्त, इतना कॉन्सेप्चुअली या मॉरली इतने नहीं होना चाहिए, आई फील। बट एट द सेम टाइम आई टेल यू समथिंग इंटरेस्टिंग अबाउट दीज ड्रामास। ये बात सच है कि विजुअली उनकी एक ट्रीटमेंट होती है जिसमें 10 करोड़ की गाड़ियां खड़ी हुई हैं, बड़ा बड़ा घर है, इससे रिलेट नहीं करता। लेकिन जो कॉन्सेप्ट है ना उसका, जिस बात पे फड्डा हो रहा है पूरे घर में, वो वही है जो मासी घर में हो रहा है। आप अगर नोटिस करें ड्रामे के अंदर, वो तलाक पे बात हो रही है, वो बच्चा लेके चला गया है, वो बीवी कमा रही है, मियां खा रहा है, वो सास उससे लड़ रही है, बहू जो है वो सास को बुरा कह रही है, या कोई जादू कर रहा है, वो है वही जो एक मासी घर में हो रहा है, जो आपकी 99% अवाम है। लेकिन ऊपर से उसको कॉस्मेटिकली हमने जरा बना दिया है कि वो जरा सस्ता था, कि वो बिकना आसान हो जाए, देखने इजी ऑन दी आईज हो जाए, बिकॉज टू मच रियलिटी इज वेरी हार्श फॉर पीपल हु आर ऑलरेडी इन डिस्पैरिटी। उनके लिए वो देखना अपने आप को ही देखना, तो उनको फैंटेसी वर्ड्स का हम बोलते हैं एस्पिरेशनल वैल्यू, वो एस्पिरेशनल वैल्यू नहीं मिलती उनको अगर वो उसको अपने जैसी लोग देखेंगे। तो ये प्रॉब्लम, तो इसको केटर करने के लिए उन्होंने ये किया हुआ है। बस खाली चक्कर ये है कि जिस बात से मैं डिसएग्री करता हूँ
وہ یہ کہ کانسیپٹس نئے نہیں کرتے. They have the same concepts on every channel. There are about 65 dramas coming every week. اور 65 ڈراموں میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ ایک ڈرامہ اس گاؤں پہ ہو جائے, ایک ڈرامہ غریب آدمی کا ہو, کسی چوکیدار کا ہو جائے, ایک ڈرامہ کسی امیر آدمی کا ہو جائے, وہ اس کے اندر ویریشن نہیں ہے. وہ ایک فارمولا مل گیا, وہ مل گیا, اس کو پیٹے جا رہے ہیں بیکاز سب پیسے بنا رہے ہیں. اور یہ ہوتا تب ہے جب اس کا فائنینشیل ریزن ہے بڑی زبردست. ہوتا ہے تب ہے جو آپ کی کٹی چھوٹی ہوتی ہے, جو آپ کے پاس ٹوٹل آپ کی جو بجٹ ہے ٹو اسپینڈنگ جو ہے آپ کی انڈسٹری کی, وہ ہے ہی اگر ایسے 400 500 700 کروڑ ہے, تو وہ ہے ہی اتنی, تو اس میں بہت تھوڑی ہے یہ فار میڈیا انڈسٹری. یہ کم سے کم ہونی چاہیے 7 لاکھ کروڑ, تب جا کے کچھ چیزیں بننا شروع ہوتی ہیں. تو یہ جو باقی آپ ڈرامے دیکھتے ہیں ویسٹ میں یا ٹرکی میں, یہاں وہاں ان کی بجٹس بڑے ہائی ہوتے ہیں, سب کو کھانے کو مل جاتا ہے, ایوری گیٹس اے پیس آف دا پائے. یہاں وہی 3 چینل, وہی باقی چینلوں کو مار دیا, 3 رہ گئے, اس طرح ایک جنگ چلتی رہتی ہے. نوٹس پاکستان میں یہ مسئلہ ہر انڈسٹری میں ہے. ایک تو یہ, اور تیسری بات جو مجھے لگتا ہے تھوڑا سا ویلڈ پوائنٹ ہے, جو میں کوئی اس کی بات نہیں کرتا, بٹ آئی تھنک وی شوڈ اسٹارٹ ٹاکنگ اباؤٹ اٹ, از دیٹ we have to stop borrowing from the West, because we have, for example, our laws for that matter. Legislation لانی ہے, کوئی بل پاس کروانا ہے, stop trying to make this country into a Western society. اپنی سوسائٹی کے حساب سے لاز لائیں تو ٹھیک ہو جائے گا. سوشل میڈیا کو پاکستان کی سوسائٹی کے حساب سے کیٹر کرے, اس کے لاز بنائے گا. ہماری سوسائٹی جو ہے وہ لوگوں کے گھروں میں گھستی ہے. وی آر دا کائنڈ آف پیپل ہو حلوہ لے کے جا رہے ہیں, مٹھائی لے کے جا رہے ہیں, ہم گھستے ہیں لوگوں کے گھر میں, ہمیں معلوم کرنا ہے گھر میں تڑکا لگا کہ لگا بھی ایسے. تو ہمارا سوشل میڈیا یہاں تک الاؤ کرنا چاہیے اس کو, یا اس کو سوسائٹی کو اگر مائنس کر کے آپ کوئی لا یا کوئی بھی چیز لے کر آتے ہیں, ایون کو بزنس بھی لے کے آتے ہیں. بالکل ایسی ایگزامپل ہے کہ جب MBAs آتے ہیں نا سارے یہ پڑھ کے باہر سے, یہ پاکستان میں آتے ہیں, یا ایون پاکستان میں جو ایجوکیشن سسٹم ہو چکا ہے, یہ MBAs مینیجرز بن رہے ہیں. ان کو ساری ایگزامپلس کتابوں میں دی جاتی ہیں. ان کی کتابوں میں ایگزامپل ہوتی ہیں کہ جانی سیڈ دس ٹو پال, this is not about کہ وہ رشید دودھ والے نے کیا کیا, اور they have to have localized way of educating people تاکہ ان کو اپنے ملک میں ease of business ہو, سمجھ میں آئے, انڈرسٹینڈنگ بہتر ہو. تو وہ جب ہم لوگ کافی اپنے آپ کو کنفیوز کر دیا ہے, آدھے تیتر آدھے بٹے ہو گئے ہیں, تو مجھے لگتا ہے we have to, یا تو ہم کمپلیٹ اسلامک لا, اور اس میں وہ عمران خان والی بات ہے کہ جی میں چاہتا ہوں جمہوریت چاہتا ہوں, پھر ایٹ دا سیم ٹائم وہ ایک اگلے ہاتھ پہ کہتے ہیں کہ ڈیموکریسی میں مدینہ کی ریاست فٹ نہیں ہوتی, اسلام میں ڈیموکریسی ہے ہی نہیں. یہ بات سمجھتے نہیں ہے. تو یہ ایک آکسی مورون ہے. اب اس کو کیسے کریں گے, یو ہیو ٹو فائنڈ اے ہائبرڈ وے آف ڈوئنگ دس. سو وہ ہائبرڈ نہیں ہے, اینڈ دیٹس دی پرابلم. مطلب کچھ ایسی بیسک ٹینٹس ہیں جو کہ فرض کریں کہ آپ جو ہیں کسی کو کہ دل آزاری نہ کریں, آپ چوری نہ کریں, آپ سچ بولیں, صفائی رکھیں. ہاں, تو اسی کے اندر مطلب آئی وڈ فیل کہ اگر مجھے تم صحیح, یو رائٹ ایبسولوٹلی, کہ ہماری سوسائٹی میں لوگ بغیر بتائے گھر آ جاتے ہیں, اور ویسٹ میں ایسا نہیں ہوتا. ہم بہت زیادہ انٹریکشن ہے, لیکن آئی تھنک کہ دیٹ ڈزنٹ مین کہ وہ ایبسولوٹلی پرائیویسی خراب کر دیں یا وہ, ہاں بالکل بالکل. تو میرے خیال سے یہ ہے کہ there has to be some middle ground where we evolve as a society and find a way. مطلب لیکن بعد میں میں نے بھی اپنے سنا ہے نانی کو یا امی کہہ رہی ہیں آ گئے بغیر بتائے, اور اب ہم نے کھانا بھی نہیں پکایا. اس کا تعلق جو ہے نا وہ آپ کی ٹریڈیشنز اور ویلیوز سے ہے. آپ کی جو ویلیو سسٹم ہے اس کے اندر رہتے ہوئے آپ بنائیں. ہمارے کلچر کا حصہ ہے کہ لوگ آ گئے بغیر بتائے, یہ بھی ہمارے کلچر کا حصہ ہے. ہمارے کلچر کا حصہ ہے کہ بچہ اپنے اما ابا کو گھر میں ساتھ رکھے, یا اما ابا کے ساتھ رہتا رہے تو بہت اچھا ہے. ویسٹ میں یہ ہے کہ نکلو گھر سے باہر, 18 کے ہو گئے کام کرو. ہمارے یہاں ہے ہمارا بچہ کیوں کام کرے. تو I just feel that وہ تھوڑا سا ایک سسٹم کو اپنے حساب سے کنورژن دینی پڑے گی, یا سے کمپلیٹلی چینج کرے, کچھ ان کا اٹھا دیں, کچھ اپنا مکس کرے, ورنہ it's not going to work, کہ ہم کنفیوز نیشن رہیں گے. ہاں, مطلب یہ کہ وہ ایسا کرو کہ بہت لمبا اگر کوئی رک گیا ہے نا گھر پہ, اس کے پیچھے جا کے تنکے توڑ دو, پھر چلا جائے, نمک ڈال دو تھوڑا سا, کچھ کر دو. ہاں یہ بھی تو ہوتا ہے کہ مہمان نہیں جا رہے تو چپل پٹک دو, کچھ کر دو. ہمارے سپرسٹیشنز بھی تو ہے نا اس طرح کے, تو وہ بھی چکر ہے. ہم یہی کہتے ہیں لبنا کہ
even though Asfar was making a point that کہ یہ ہمارے یہاں تو ہر کوئی آ جاتا ہے گھر پہ, انٹریکشن بہت ہے, وی ہیو ٹو انکلوڈ دیٹ سارٹ آف کیا کہتے ہیں ٹریڈیشن جو ہے. لیکن میں اکثر سے کہتا ہے پھر وہ ہماری نانی تو کہہ رہی تھی کہ کم بخت آ گئے, کھانا نہیں پکایا ہم نے, کھانا نہیں بنا ہوا. اچھا ان کا کنسرن کے آنے سے نہیں تھا, ان کا کنسرن تھا کہ ہم مہمان نوازی اچھی نہیں کر سک رہے. یہ ویلیو سسٹم ہے ہماری. اور کام کرنا پڑ رہا ہے وہاں پہ جا کے باورچی خانے میں گرم گرم روٹیاں ایز لانگ پکانا, ایز چائے بنانی پڑ رہی ہے از فائن. اس کے علاوہ کچھ مانگ رہے ہیں تو بھائی کیا مصیبت آ گئی. 4 گھنٹے بیٹھ گئے تو I mean, yes, I understand. I mean, یہ جو تم بات کر رہے ہو, you're right. I think اسی کیا کہتے ہیں ٹریڈیشنس کے ارد گرد ہمیں اور ان کو انکلوڈ کر کے اپنی وہ بنانی چاہیے. I think so. بہت ضروری ہے بیکاز ویسٹ میں ایسے ہی ہوا ہے. ویسٹرن اس کو امپورٹ نہیں کرنا چاہیے. بھائی امریکہ کتنی اچھی ایگزامپل ہے سن. امریکہ آپ جاتے ہیں تو امریکہ نے پہلی چیز یہ کی کہ اپنے آپ کو امریکہ گاٹ ریڈ آف دیئر برٹش کولونیل دیئر what do you call it influences. انہوں نے اپنی ساری چیزیں چینج کی, ریورس کی ان سے. انہوں نے کہا نہیں ہمیں نہیں برٹش نہیں بولو, we don't want to be Irish, we don't want to be British, we want to be Americans. تو آپ کی آئیڈینٹی بنتی تب ہے جب you start taking off their clothes, and start putting on your own. میں دیکھ رہا تھا کہ وہ پنجاب اسمبلی میں وہ ابھی بھی وہ پہنے ہوئے تھے جو برٹن میں وہ پہنتے ہیں نا, جو ہاں وہ بالکل شکر بجلی لگائی ہوئی تھی. مطلب ہمارے یہاں کوٹ میں پہنتے ہیں, کوٹ میں وہ آئی تھنک وہ ذہنی غلامی سے ذہنی غلامی سے, ہاں جنون یاد آ گیا. وہ صحیح کہتا تھا. Lubna, are you there? Yes. اچھا ایکچولی ہمارے ملک کا جو ہے 2-3 ویژوئلز آپ کو سمجھاتا ہوں. آپ 50-50 دیکھ لیں, وہ اس کو 40 سال ہو گیا, ٹھیک ہے, 80s میں آیا تھا. ایگزیکٹلی دا سیم پرابلمز آر وہیں کھڑے ہوئے ہیں, وہیں جہاں پر تھے, ٹھیک ہے. 80s والے کوئی کچھ نہیں بدلا. وہ آئی ڈی کارڈ آفس گیا, اس نے کہا جی آپ نے غلطی سے لکھ دیا اس کے اوپر کہ میں بیوہ ہوں, میں تو بیوہ نہیں ہوں, میں تو میاں ہے, میں ساتھ لائی ہوں. تو گن نکال کے میاں گولی مار دیتا ہے, کہتا ہے اب بیوہ ہے. بیکاز آئی ڈی کارڈ میں ایک نام چینج کروانے کی جو خجل خواری ہے وہ آج بھی تھوڑی کم ہو گئی ہے, لیکن اس وقت کے زمانے سے تقریباً ہے. تو یہ بہت سارے ایشوز ہیں ابھی تک. پھر ایک اور ویژول ہے میں کہتا ہوں پاکستان کو سمجھنا ہے آپ نے, تو شادی میں کھانا کھلنے کا دیکھا ہے ویڈیو, شادی میں کھانا کھلتا ہے, دیٹ از پاکستان ان اے نٹ شیل. وہ کیا چیز ہے؟ بھوکے ہیں ہم, پولیٹیشنز بھوکے ہیں. وہ والا ویڈیو دیکھا تھا اور تصویریں, وہ جو ایک آدمی ایک شادی ہال میں مر گیا تھا, اس کی لاش پر رکھی ہوئی تھی. Can you believe the audacity of people and food? کیا ہوا یار اصل بندہ مر گیا باہر, فروٹ والا کوئی پتہ نہیں وہ پاپ کارن بیچنے والا کون تھا, اس کا جھگڑا وگڑا ہوا, اس کو لڑائی وڑائی ہوئی, اس کو ہارٹ فیل ہوا, مر گیا. تو اس کو وہ شادی ہال کے باہر مر گیا, تو انہوں نے کہا باہر مرا ہوا, اس کو شادی ہال کے اندر کھینچ کے لے آئے اور کھانا کھل گیا. کھانا کھل گیا, کھانا کھانا شروع ہو گئے, اور وہ ویڈیو بنی ہوئی کہ ایک لاش پڑی ہوئی ہے آپ کے سیدھے ہاتھ میں, اور لوگ کھانا کھا رہے ہیں, ویٹر سرو کر رہے ہیں, وہ کھانا کھا رہے ہیں, وہ مرغی کی ٹانگ کھا رہے ہیں, وہاں لاش پڑی ہوئی ہے. ایک تو دیٹ ہول medically it sounds like amazing, and then لیکن coming back to the media, مسئلہ سارا یہ کہ میڈیا جو ہے, جو جرنلسٹ ہیں so called, وہ ان کو ایک تو فریڈم نہیں ہے, فریڈم آف اسپیچ نہیں ہے, ان کو سیفٹی نہیں ہے کہ وہ بولیں سچ تو کیا ہوگا. یہ دس از اکراس, چاہے وہ 70s ہو یا 60s ہو یا 2000s ہو, جرنلسٹ اب زیادہ خطرے میں آ گئے ہیں. تو وہ سوچتے ہیں کہ یار سیلف سینسر ہی کرو, آپ کا جرنلسٹ ہی فری نہیں ہوگا تو آپ کس طرح ان چیزوں پہ فوکس کر کے اس پہ تنقید کریں گے. دوسری چیز یہ ہے کہ فائنینشلی ویسے بھی دیکھا جائے جاب سیکیور کرنے کے لیے you have it is survival of the fittest right now, because everybody has to, if you don't toe the line, if you don't do what they are doing, پھر آپ پیچھے رہ جائیں گے, اور پھر آپ کو جو نئے جرنلسٹ ہیں they'll take over, choose your poison and that's it. تو ہم کیا کر رہے ہیں اس وقت؟ ہم بھی ایگزیکٹلی یہی کر رہے ہیں. ہمیں ڈیبیٹ چینج کرنا سمجھنا پڑے گا. میرا اندازہ یہ ہے بیکاز اب تو یہ تو ہو گیا ہے, اس کو اس آن سلاٹ کو آپ روک نہیں سکتے. تو اب جو کائنڈ آف اولڈ اسکول جرنلزم اور اولڈ اسکول میڈیا دیٹ آئی ڈو, یہ سارا کچھ جو ہے نا اٹس ڈن اینڈ ڈسٹڈ. اب یہی ہو گیا ہے کہ ان کے ساتھ رہ کے ان کے بیچ میں اپنی جگہ بنانی پڑے گی. تو اولڈ اسکول والا تو بہت سسٹم پھر بھی بہتر تھا, انڈر کنٹرول تھا, یہ تو بہت زیادہ ہے.
एक चीज जो quickly we'll wrap it up in a minute or two. Going back to what Aswar was saying about the availability of information on these platforms like TikTok है, वो आप scroll ऊपर कर रहे होते हैं और मुख्तलिफ information आप within seconds आपको एक बहुत ही एक barrage of वो मिल रहा होता है. हमें हमारी जो younger generation है, they're used to this and it's not just limited to अब मेरा बेटा जो क्या है वो मुझसे कहता है बाबा फलां चीज हो गई है, आपने देखा? अच्छा, मैंने नहीं देखा था वो, लेकिन जब अगर आप मैं उससे कोई इन्फॉर्मेशन उससे इन डेप्थ पूछता हूँ तो ही डजंट नो अबाउट इट, ही जस्ट They नोज द don't हेडलाइन, राइट? remember actually. तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम है बिकॉज ये आई अंडरस्टैंड दैट, बट इन टर्म्स ऑफ द पीपल हु आर लुकिंग एट दैट, most of them are not learning anything. They only have one piece of information and then they lose it because they've got there's no incentive to go and look at the details of anything, you know. कोई भी चीज हो सकती है और it then translates in everything that you do, you know. फिर आपके पास कोई in depth knowledge नहीं होती किसी चीज के बारे में. बहरहाल I I mean, think, okay, so before you move to the next point, इसको कर लेते हैं elaborate. इसके ऊपर मैं थोड़ा सा बात करता हूँ because मुझे ये जो हमें बहुत ज़्यादा information लेनी पड़ती है about Gen X तो या Gen Z also. So Gen Z का चक्कर ये है कि ये जनरेशन वो है जो पैदा तब हुई जब उन्होंने होश संभाला तो सोशल मीडिया था. When they were 6, 7, 5, they were born into social media. So इनके लिए हर चीज बहुत नॉर्मल है. So much information is just that mind is computing it at that speed and it's all good. इसको उनको हमारी तरह slow processing नहीं है. Okay. So the thing is कि ये बच्चे जो है फॉर एग्जांपल ग्लोबल वार्मिंग है. अब मेरी बेटी को ग्लोबल वार्मिंग का बस इतना पता है कि इट्स नॉट गुड फॉर अर्थ और दुनिया खत्म हो जाएगी, यू नो, अगर ये ओजोन लेयर खत्म हो गई ऑल दैट. बट इसको बेसिक पता है. If she gets into it a little bit more, she'll probably go on Google, go on other sites and find out more. But I think a lot of kids don't have that urge. And because of that, because of information like that, a lot of kids are now, I would say, depressed, unhappy, you know, a little like overwhelmed by this whole information, because too much information is also dangerous, and especially if it's not in detail, तो प्रॉब्लम होती है. और ज्यादातर ये बुरी खबरें आपको देखने को मिलती हैं, स्पेशली इन कंट्री लाइक पाकिस्तान. आपके इंटरनेट पे हर वक्त आ रहा है कि एहतजाज हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, और किसी को इन डेप्थ पता नहीं है कि ये. तो लिटिल नॉलेज इज डेंजरस and too much little knowledge is also dangerous. You know, so that way I that's a good point actually. But I want to add to our first point, and I want to say ये जो new generation है, ये इसको पता सब कुछ है और ये उसी चीज को pursue करता है जिसमें इनको interest है. So audience change हो गई है, information इनके पास सब होती है जो इन्हें जरूरत होती है, और ये फिर उसी कुछ भी पूछ ले, your kid knew about things and they are much more sharper than we are, and we हम शायद अपने अम्मा अब्बाओं की तरह कहने गए ये क्या करेंगे, but they have developed a whole setup. यहाँ उनके पास वही है जो नहीं चाहिए, clutter नहीं कर रही अपने आप को. I would have to disagree with that. I find that, including my children, other children I talk to, if you try to discuss something in more detail, they have no idea, and I feel that is not a good from it. They run from it. I think they're talking with their fingers and they don't want to articulate things. That's what I think, because आप उनसे अगर social media पे interact करते हैं तो they seem to know more than we give them credit. हमारा एक दोस्त था, talking with fingers more now. तुम भी जानती हो उसे, हमारा एक दोस्त था, वो बहुत इंटरनेट, जब नए इंटरनेट 90s में आया था, वो बहुत उसमें लिंक था, और फिर उसके बाद लेट 90s में थोड़ा बहुत वो एडवांस हो गई थी. तो लेकिन वो बहुत सारी चीजें सुपरफिशियल न्यूज हेडलाइंस उसके पास होती थी, तो हर वक्त ही वुड बी, हमने उसका नाम रख दिया था इंफॉर्मेशन हाईवे गुरु. अगर आप उससे कोई भी चीज पूछ लेंगे, यार फला चीज जो तुमने अभी बताई थी उसकी, so he wouldn't have, but the general public would think that he's very, you know, out there, he knows stuff, but that is the problem. So I think there's a balance there. Evening tabloid की तरह. Anyhow, I think this was a good discussion here. It's a very, except for the little XYZ formalities, लग रहा था खाना खाने आए हुए हैं तेरे घर या तू मेरे घर आया हुआ है, हम बैठे हैं just having a little chat session, but not bad nonetheless. I hope people can benefit from this or learn. यार असल में तुम्हारी वजह से शायद ये तो एडिट आउट कर ही देगी लुबना, लेकिन I just thought यार you're around family है तो it gives this particular platform a little bit of weight, you know.
maybe I- people And I- will say कि यार is one of the people that मेरे ख्याल में मैंने बहुत लोगों से सुना है कि जो ये कंटेंट और जो लोग मैंने देखा है, जिन लोगों को इसने आगे किया ना, they've actually done a lot of good stuff. Unfortunately वो यहाँ पर क्रेडिट देने का तो वो है नहीं ना, लेकिन हमें तो पता है. And I really appreciate the work Asfar has done on screen and off screen. Thank He has you. a lot of credit to his. वाकई मतलब हमसे तो बहुत छोटा है लेकिन बहुत अच्छा काम किया है इसने. इतना छोटा भी नहीं है यार. हाँ, अब तो फर्क, अब तो एक ही एज पे हो गए सारे, महमूद और यास. जब ग्रेनेस एक सी हो जाती है ना, जबकि ग्रे बाल अभी बिल्कुल. सारे तो काले हैं अभी, या तुमने काला कोला लगाया बहुत था? हो गया गिरे, मैं वो मेरा तो काले है, बस ये सीन है. लेकिन बिल्कुल फैन ठीक. फीमेल फॉलोइंग भी है भाई हाँ, ये पता इनके नहीं. काम की भी. I should say that है ना. काम की भी, अब तो काम की रहेगी सिर्फ. चलो गाइस फिर. Okay, thank you. Thank you. All right, Asfar. all right, Happy Allah It was Hafiz. awesome. Thank you. मजा आया. Hafiz. Bye.